बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं ज़िले हुमा। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करे। शेखुल हदीस मौलाना डॉक्टर आदिल खान को कराची में स्पुर्दे खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा जामिया फारूकिया में अदा की गई, जिसमें सियासी और मजहबी जमातों के रहनुमाओं के अलावा मुतदीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मौलाना आदिल खान की नमाज जनाजा बड़े भाई मौलाना अबीदुल्ला खालिद ने पढ़ाई और जैद आलमदीन मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी, मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी, मौलाना हनीफ जालंधरी, सेनेटर अब्दुल गफूर हैदरी, मौलाना राशिद सोमरू, मोहतममी आला जामिया बनूरिया मुफ्ती नुमान और हाफिज नईमुर रहमान की क़यादत में जमात इस्लामी के वक्त ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। मौलाना आदिल शेख की तदफीन जामिया फारूकिया में उनके वालिद मौलाना सलीमुल्लाह खान के पहलू में की गई। बुलेटिन में मजीद आगे बढ़े और आपको बताएं, चेयरमैन पाकिस्तान उलमाए कौंसिल मौलाना ताहिर अशरफी ने मौलाना आदिल की शहादत मुल्क की दुश्मन की साजिशें करार देते हुए कहा कि तशद्दुद फैलाने वाले इसराइल और भारत के एजेंट है। हुकूमत और उलमा ने मिलकर भारतीय साजिश को नाकाम बना दिया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मौलाना ताहिर अशरफी ने कहा कि सिंध हुकूमत को मौलाना आदिल को सिक्योरिटी फराहम करनी चाहिए थी। 70% से जायद जो मुजरिमीन हैं जिन्होंने तौहीन या तकफीर की है वो गिरफ्तार हो चुके हैं। बाकी भी जल्द गिरफ्तार होंगे इंशाअल्लाह। पंजाब के अंदर मुहर्रम उल हराम के दौरान 22 FIR हुई थी, 22 के मुजरिम गिरफ्तार हो चुके हैं। हम न किसी को इस मुल्क में असहाब रसूल व अहले बैत की तौहीन करने देंगे, न किसी को तकफीर करने देंगे। लेकिन ये जो वाकया है कल का, ये बड़ा वाज़े इशारे दे रहा है कि भारत जिसको अफगानिस्तान में एक बुरी शिकस्त का सामना हुआ, आपने तवातुर से ये चीज देखी होगी और ये हमारी इत्तलाआत हैं कि भारत के अंदर बैठकर उनके थिंक टैंक दो चीजों को पाकिस्तान में टारगेट करना चाहते हैं, एक पाकिस्तान की फौज और एक पाकिस्तान का मजहबी तबका। पिछले दिनों ट्विटर पे एक ट्रेंड चलाया गया एक मकतबा फिक्र के हवाले से, उसकी तकफीर के हवाले से। जब उसकी तफसीलात जमा की गई तो पता चला कि 90% उस ट्रेंड को चलाने वाले हिंदुस्तान से थे, 60 या 70 पाकिस्तान से थे, बाकी सारे के सारे जो थे वो हिंदुस्तान से और दीगर ममालिक से थे। हमने फैसला किया है कि इंशाअल्लाह हम यूनियन काउंसिल की सतह पर इंटरफेथ हार्मनी काउंसिल कायम कर रहे हैं जो मरकज तक लेकर जाएंगे, और जो रबत है, एक गैप है जो, उसको खत्म किया जाएगा उलमा का और मुख्तलिफ मज़ाहिब और मसालिक के लोगों का इंतजामिया के साथ, हुकूमत के साथ। मुत्तहिदा उलमा बोर्ड ने अब तक 106 केसों के फैसले किए हैं। मैं आज आपके जरिए एक अपील करना चाहता हूं माँ बाप से भी, खुताबा से भी, कि जज्बाती और पुरतशद्दुद और अवामुन्नास से भी कहना चाहता हूं कि ऐसा खतीब, जाकिर और वाइस मुकर्रर जो फिरका वाराना तशद्दुद पे मबनी तकरीर करे, अवाम खुद खड़े हो जाएंगे। हम नहीं सुनना चाहते, अवाम उसे स्टेज से नीचे उतार। कराची में अमन अमान की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर सिंध हुकूमत ने 1 माह तक मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी। नोटिफिकेशन जारी भी कर दिया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी महकमा दाखिला सिंध की जानिब से जारी मुरासले में कहा गया कि अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने और शिद्दत पसंदाना कार्रवाइयों से बचने के लिए सूबाई हुकूमत ने दफा 144 नाफिज करते हुए फौरी तौर पर 30 रोज के लिए मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी है। खातीन, 12 साल से कम उम्र बच्चे, सीनियर सिटीजन, कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकार और सहाफी इस पाबंदी से मुस्तस्ना होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की मौलाना आदिल खान के कत्ल की मज़म्मत, कहती हैं भारत मुल्क में फिरका वाराना फसादात करवाना चाहती है। हमने गुज़िश्ता चंद माह के दौरान ऐसी मुतअद्दिद कोशिशों को नाकाम बनाया और हमारे इंटेलिजेंस इदारे और कानून नाफिज करने वाले इदारे इस वाक़े के जिम्मेदारों को भी कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सोशल मीडिया की मशहूर वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए लिखा कि कराची में जामिया फारूकिया के
مولانا ڈاکٹر عادل خان کی ٹارگٹ کلنگ کی مذمت کرتے ہیں۔ ٹویٹر پر وزیر اعظم نے مزید لکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومتی جانتی ہے اور میں گزشتہ 3 ماہ سے ٹی وی پر بارہا اظہار کر چکا ہوں کہ بھارت پاکستان میں شیعہ اور سنی کے عالموں کو قتل کروا کر فرقہ وارانہ فسادات کروانا چاہتے ہیں۔ عمران خان نے کہا کہ ہم نے گزشتہ چند ماہ کے دوران ایسی متعدد کوششوں کو ناکام بنایا ہے اور ہمارے انٹیلیجنس ادارے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اس واقعے کے ذمہ داروں کو بھی کیفرے کردار تک پہنچائیں گے۔ وزیر اعظم نے اپنے بیان میں اپیل کی ہے کہ تمام مکاتب فکر کے علماء کو چاہیے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائیں کہ لوگ پاکستان کو غیر مستحکم کرنے کی اس بھارتی سازش کی شکار نہ ہونے دیں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے معروف عالم دین مولانا عادل کے قتل کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ واقعہ دشمن کی ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنے کی سازش ہے۔ مجرموں کو کٹہرے میں لانے کے لیے پاک فوج سول انتظامیہ کی ہر ممکن مدد کرے گی۔ اب آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر فواد چودھری کہتے ہیں کہ اپوزیشن تحریک میں ریاست کو درپیش اصل چیلنج مذہب کارڈ کے استعمال کا ہے۔ وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری نے اپنے ٹویٹ میں کہا، اپوزیشن کی تحریک میں مدرسے کے بچوں کے ڈنڈا بردار جلوس اور مذہبی جذبات سلگانے کی کوشش ہے۔ اس تحریک سے فرقہ وارانہ کشیدگی میں اضافہ ہوگا۔ تحریک کا پرتشدد ہونا باہر قیاس ہے۔ کوئی بھی سنجیدہ تجزیہ نگار اس تحریک کو انتشار کا استعارہ ہی سمجھے گا۔ وزیر اعظم عمران خان کا بڑھتی ہوئی مہنگائی میں کمی کے لیے ایکشن پلان تیار۔ اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں کمی کے لیے اہم فیصلوں کا اعلان کل ہوگا۔ ٹائیگر فورس کو ذخیرہ اندوزی کی نشاندہی کا ٹاسک سونپے جانے کا امکان ہے۔ ٹائیگر فورس کا بڑا کنونشن بلانے کی ہدایت بھی کر دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے مہنگائی میں کمی کے لیے حکومتی اداروں اور ریاستی وسائل کے بھرپور استعمال کا فیصلہ کر لیا۔ عمران خان نے ایک بار پھر ٹائیگر فورس رضاکاروں کو میدان میں اتارنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ٹائیگر فورس کو ذخیرہ اندوزی کی نشاندہی کا ٹاسک سونپے جانے کا امکان ہے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی یوتھ افیئرز عثمان ڈار سے مشاورت مکمل ہو گئی۔ وزیر اعظم نے ٹائیگر فورس کا بڑا کنونشن بلانے کی ہدایت کی ہے۔ اب آپ کو اپڈیٹ کریں ایک اہم خبر سے۔ قصور میں نور محل سنیما روڈ پر دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ 3 دکانیں خاکستر اور لاکھوں کا سامان جل گیا ہے۔ فائر بریگیڈ کا عملہ آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف، جبکہ آگ لگنے کی وجہ ابھی معلوم نہیں ہو سکی۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں افسوسناک خبر سے۔ قصور میں نور محل سنیما روڈ پر دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی ہے اور 3 دکانیں خاکستر ہو گئیں۔ مالی نقصان دیکھنے میں آ رہا ہے، لاکھوں کا سامان جل گیا۔ فائر بریگیڈ کا عملہ آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ قصور میں یہ واقعہ پیش آیا ہے۔ افسوسناک حادثہ ہوا، نور محل سنیما روڈ پر دکانوں میں آگ بھڑک اٹھی۔ 3 دکانیں خاکستر جل کر خاکستر ہو گئی ہیں، جبکہ لاکھوں کا سامان بھی جل گیا ہے۔ فائر بریگیڈ کا عملہ آگ بجھانے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ آگ کی وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی۔ اپنی مدد آپ کے تحت آگ پر قابو پانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ 3 دکانیں جل کر خاکستر ہو گئی ہے، لاکھوں کا مالی نقصان سامنے آیا ہے۔ تاحال آگ کس وجہ سے لگی یہ ابھی معلوم نہیں ہو سکا۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ قصور میں یہ 3 دکانوں میں آگ لگ گئی ہے اور تینوں دکانیں جل کر خاکستر ہو گئی ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں قصور سے، جہاں پر نور محل سنیما روڈ پر دکانوں میں اچانک آگ بھڑک اٹھی اور 3 دکانیں جل کر خاکستر ہو گئی ہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ آگ کی وجہ معلوم نہیں ہو سکی کہ کس وجہ سے لگی ہے، لیکن لاکھوں کا مالی نقصان سامنے آیا ہے۔ پولیس نے لاہور میں مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف بغاوت کے مقدمے میں نواز شریف کے علاوہ دیگر تمام لیگی رہنماؤں کے نام نکال دیے۔ خصوصی تفتیشی ٹیم نے ایف آئی آر سے 4 دفعات نکال دی ہیں، تاہم بغاوت پر اکسانے کی دفعہ برقرار رکھی ہے۔ پولیس نے سابق وزیر اعظم شاہد حقان عباسی، مریم نواز، خواجہ آصف، احسان اقبال،
رانا ثناءاللہ، لیفٹیننٹ جنرل عبدل قیوم، لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ صلاح الدین ترمذی اور دیگر رہنماؤں کے خلاف کارروائی نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ترجمان انویسٹیگیشن لاہور کے مطابق مقدمے کی تفتیش قانون، شواہد اور انصاف کے تقاضوں پر کی جائے گی۔ گزشتہ دنوں میں سابق وزیر اعظم نواز شریف سمیت مسلم لیگ نون کی قیادت کے خلاف بغاوت کا مقدمہ شاہدرہ تھانے میں درج کیا گیا، جس پر اپوزیشن جماعتوں نے سخت رد عمل کا اظہار کیا، جبکہ حکومت نے اس مقدمے سے لا تعلقی کا اظہار کیا ہے۔ ایف آئی آر کے مطابق نواز شریف کے اشتعال انگیز تقاریر کی، ملک کے مقتدر اداروں کو بدنام کیا اور بھارت کی پالیسیوں کی تائید کی تاکہ پاکستان کا نام ایف اے ٹی ایف کی گرے لسٹ میں شامل کیا جائے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان کہتے ہیں اس سے بڑی بدقسمتی اور بدبختی اور کیا ہو سکتی ہے کہ جس کا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے اسے بھی غداروں میں شامل کر لیا گیا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر نے ایک انٹرویو میں کہا کہ ایف آئی آر درج ہونے کا پتہ چلنے پر بہت دکھ ہوا۔ پی ڈی ایم کے 3/4 رہنما مودی کے ایجنٹ ہے تو پاکستان کے وجود پر سوال اٹھتا ہے۔ میں نے کسی سے نہیں کہا، نہ کہوں گا کہ میرا نام ایف آئی آر سے نکالیں۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ تفتیش کے لیے بلایا گیا تو سرکاری گاڑی میں بے ہتھکڑیاں پہن کر جاؤں گا۔ ہمارا مستقبل اور قبلہ پاکستان ہے، پاکستان سے وابستگی اور مضبوط ہوگی، عزم کمزور نہیں ہوگا۔ خواہش ہے کہ سری نگر میں پاکستان کا پرچم لہراؤں۔ راجہ فاروق حیدر نے مزید کہا کہ اے پی سی میں صرف پاکستان کو آئین کے مطابق چلانے کی بات ہوئی، وزیر اعظم نہ ہوتا تو بطور مسلم لیگی رہنما سب سے پہلے جا کر گرفتاری دیتا۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اسد عمر کہتے ہیں کورونا کیسز بڑھنے پر کراچی، اسلام آباد، آزاد کشمیر میں منی سمارٹ لاک ڈاؤن دوبارہ نافذ کیا گیا ہے۔ کامیابی پہلے کی طرح عوام کے تعاون کے بغیر ناممکن ہے۔ اسد عمر نے کہا کہ 6 ہفتوں تک کورونا کیسز 2% زیادہ ہو سکتے ہیں۔ گزشتہ ہفتے اس میں 2% اضافہ ہوا۔ کراچی، آزاد کشمیر میں منی سمارٹ لاک ڈاؤن دوبارہ نافذ کیا ہے۔ اسلام آباد کے 3 سیکٹرز میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا۔ متاثرہ علاقوں سے کورونا ٹیسٹ کے لیے نمونے حاصل کیے جا رہے ہیں۔ سیکٹر G11-2 اور G73 کے 2 سکول سیل کر دیے گئے۔ ڈی سی اسلام آباد کے مطابق 32 ریسٹورنٹ، 47 دکانیں اور 1 ورک شاپ کو بھی سیل کیا گیا ہے۔ رکن بلوچستان اسمبلی اور پارلیمانی سیکریٹری بشرا رند بھی کرونا وائرس میں مبتلا ہو گئیں۔ رکن بلوچستان اسمبلی پارلیمانی سیکریٹری بشرا رند طبیعت خراب ہونے پر ہسپتال گئیں، ٹیسٹ کیے گئے تو کرونا پازیٹیو آیا، جس پر انہیں ہسپتال داخل کر لیا گیا ہے۔ بشرا کو سیچوریشن ڈراپ ہو گئی، آئی سی یو میں آکسیجن پر رکھا گیا، جبکہ طبی امداد کی فراہمی کے بعد طبیعت سنبھل گئی، لیکن اب بھی آئی سی یو میں آبزرویشن پر ہیں۔ طبی حالات اطمینان بخش ہیں۔ پاکستان میں کرونا سے مزید 12 مریض انتقال کر گئے، اموات کی تعداد 6570 ہو گئی۔ مزید 666 افراد میں وائرس کی تشخیص سے مریض 3,18,932 ہو گئے۔ 3,03,458 مریض صحتیاب، جبکہ زیر علاج مریضوں کی تعداد 8,904 ہے۔ پاکستان میں کرونا سے ایک روز میں 12 مریض انتقال کر گئے اور پنجاب میں 2,257، سندھ میں 2,549، خیبر پختونخوا میں 1,263، بلوچستان میں 146، گلگت بلتستان میں 89، آزاد کشمیر میں 78 اور اسلام آباد میں 188 مریض انتقال کر چکے۔ 24 گھنٹوں میں مزید 666 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی۔ پنجاب میں 1,687، سندھ میں 1,40,131، خیبر پختونخوا میں 38,329، بلوچستان میں 15,520، گلگت بلتستان میں 3,924، اسلام آباد میں 17,296 مریض زیر علاج ہیں۔ دنیا بھر میں کورونا سے ہلاکتوں کی تعداد 10,79,000 ہو گئی۔ مریضوں کی تعداد 3,76,00,000 ہو گئی، جبکہ 2,82,00,000 سے زائد مریض صحتیاب ہو چکے۔ موذی کورونا وائرس قابو میں نہیں آ سکا۔ امریکہ اور یورپ میں کورونا کے باڑھ جاری ہیں۔ امریکہ میں 2,20,000، برازیل میں 1,50,000، میکسیکو میں 83,642، روس میں 22,600، بھارت میں 1,08,371، ترکی میں 8,000 اور 778 مریض زیر علاج ہیں۔
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सेंट्रल पंजाब के सदर एजाज अहमद चौधरी कहते हैं मुश्किल वक्त में भी आवाम का तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पर भरपूर एतमाद है। मुल्क में बार बार बारियां लेने वाली अपोजिशन जितने मर्जी जलसे कर ले, हमारा फोकस पाकिस्तान को खुशहाल बनाना है। एजाज अहमद चौधरी और अली इम्तियाज बड़ाच ने पत्तोकी में कारकुनान से मुलाकात में खिताब करते हुए कहा कि मुल्क में बारियां लेने वाली अपोजिशन जितनी मर्जी जलसे कर ले, हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान को खुशहाल बनाना है। वज़ीर आज़म इमरान खान के विजन के मुताबिक पाकिस्तानी अवाम की फलाह बहबूद के लिए मुख्तलिफ शोबा जात में बेहतरी लाने के लिए इक़दामात उठाए जा रहे हैं। मुश्किल वक्त में भी अवाम का तहरीक इंसाफ की लीडरशिप पर भरपूर एतमाद है। बुलेटिन में मजीद आगे बढ़े और आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के मुनहरिफ मियां जलील अहमद चरकपुरी कहते हैं 8 साल पीटीआई का हिस्सा रहा। इसके मुतालिक मजीद भी बताएंगे इस ब्रेक के बाद। आप रहिए हमारे साथ। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको अपडेट करें। मुस्लिम लीग नून के मुनहरिफ मियां जलील अहमद चरकपुरी कहते हैं 8 साल पीटीआई का हिस्सा रहा। शहबाज शरीफ के पैगाम पर आखिरी इलेक्शन में नून लीग की टिकट कबूल की। पार्टी के फैसलों से इख्तलाफ करने का हक है। नवाज शरीफ के दौर में इदारा मिनहाजुल कुरान पर हमला नहीं भूल सकते। मैं जब किसी सियासी पोजीशन में नहीं था तो तहरीक इंसाफ की सपोर्ट करने का इरादा किया, जिसकी वजह मियां नवाज शरीफ साहब से कुछ असूली इख्तलाफात ज़हनी तौर पे हो चुके थे, जिस बिना पर मैं साइड भी हो गया। अमली सियासत में हिस्सा लेने का कोई इरादा नहीं था, लेकिन तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रहा था, खान साहब के विजन को। अभी मौजूदा इंतखाबात में मियां शहबाज शरीफ साहब के पैगाम पर और हमारे इलाके के साबका एमएनए और मौजूदा एमएनए राना तनवीर साहब के पैगाम पर और दोस्तों के कहने पर जब मैंने ये टिकट एक्सेप्ट की तो इस शर्त के ऊपर एक्सेप्ट की, और पीर अख्तर रसूल साहब भी गवाह हैं कि मैं उलमा के साथ भी मशवरे में था कि मैं मियां नवाज शरीफ साहब का टिकट नहीं लेना चाहता, मुझे ज़हनी तौर पे कुछ इख्तलाफात हैं। लेकिन फिर सब दोस्तों ने कहा कि जब वो आपको कह रहे हैं असेंबली के फ्लोर पे आपको जाने का अगर मौका मिलता है तो आपने बात तो अपनी करनी है। इस शर्त पर ही मैंने ये टिकट कबूल की कि जो इख्तलाफात हैं वो अपनी जगह पर, किसी प्लेटफार्म में रह के बंदा बेहतरी का बायस बन सकता है। और मुस्लिम लीग के प्लेटफार्म पे अगर मैं दोबारा आया हूं तो पूरे अदब और एहतराम के साथ आया हूं, लेकिन अगर किसी इशू के ऊपर क़यादत का कोई ऐसा फैसला जो मैं समझता हूँ गैर मुनासिब है, मुझे उससे इख्तलाफ करने का पूरा हक है और हर एक को ये हक होना चाहिए। लेकिन अभी जो एक बदकमाश किस्म का आदमी जो पहले पीपल्स पार्टी में था, काउंसलर था आम, अभी फिर ये काफी अरसा फिर मेरे ये बैग उठाता रहा, फिर उसके बाद ये अभी राणा साहब की वजह से ये एमपी हो गया, लेकिन उसको ये किसने जुर्रत दी वो मेरे जैसे बाकरदार आदमी के सामने मेरा रास्ता रोके, बदमाशी करने की कोशिश करे। बहरहाल असेंबली के फ्लोर पे ये जो कुछ हुआ ये गैर कानूनी भी है, गैर आईनी भी है, गैर अखलाकी भी है, गैर शरई भी है। जब वो मेरी दस्तार के ऊपर वो लोटे रख रहा था, हालांकि लोटे तो ये सब है, क्या मियां नवाज शरीफ साहब ने खुद पार्टियां नहीं बदली? क्या इस खबीस इंसान ने पार्टियां नहीं बदली? मैंने तो कोई पार्टी नहीं बदली। मुस्लिम लीग नून में था, उसके बाद तहरीक इंसाफ में गया हूं तो दिलो जान से गया हूं, और तहरीक इंसाफ के अंदर था तो मुस्लिम लीग नून ने मुझे टिकट की ऑफर की, तो इख्तलाफत रखते हुए मैंने टिकट कबूल की। मेरे दूसरी जानिब अमीर जमात इस्लामी सेनेटर सिराजुल हक कहते हैं फिरौनी निज़ाम आज भी मौजूद है और कौन है जो इस जमाने के अबू जहल को चैलेंज करे। लाहौर में एक तकरीब से खिताब करते हुए सेनेटर सिराजुल हक ने कहा कि हम अकेले कुछ भी नहीं कर सकते, मिलकर ही जदोजहद करना होगी। महंगाई बदअमनी के खिलाफ तहरीक चलाएंगे, नाअहल और नालायक हुकूमत से छुटकारा हासिल करेंगे। मैं आप सबसे ये मुतालबा करने आया हूं कि अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान एक खुशहाल मुल्क बन जाए, अगर आप चाहते हैं कि हम माशी लिहाज से भी तरक्की करें, नई नस्ल भी तरक्की करे और अखलाक की मैदान में भी आगे बढ़े, पाकिस्तान एक सुपर ताकत बने, तो फिर रास्ता यही है कि आप सब लोग जमात इस्लामी पाकिस्तान का साथ दे। लाहौर में 78 रुपया फी किलो ये आटा है। गरीब आदमी फिर क्या करेगा? मेरे प्यारे भाइयों, 105 रुपया और 110 रुपया फी किलो चीनी है। बिजली की कीमतों में इजाफा, बेरोजगारी में इजाफा, महंगाई में इजाफा और बदअमनी में इजाफा। आज भी जनाब इमरान खान साहब ने ऐलान किया है कि मैं महंगाई को खत्म करने के लिए टाइगर फोर्स बनाऊंगा। बाबा टाइगर फोर्स
बनाने की जरूरत नहीं है। आटे की कीमत 30 रुपए किलो कर ले, चीनी की कीमत 40 रुपए किलो कर ले, दाल की कीमत 20 रुपए किलो कर ले, ताकि लोग इज्जत और शराफत के साथ जिंदगी गुजारने। हर हुकूमत इसी तरह नामों के साथ कुछ टाइगर्स को मुनद्दम करते हैं और फिर वो चारों तरफ से काते हैं और फिर पता चलता है कि जनाब यहां भी उन्होंने पैसा खाया, फिर उठाकर बाहर के मुल्कों में भी रखा। उनकी शुगर मिल्स में इजाफा, उनके कारखानों में इजाफा, उनके बैंक अकाउंट में इजाफा, उनके प्रॉपर्टीज में इजाफा। टाइगर्स की जरूरत नहीं है, इंसानियत की जरूरत है, इस्लाम और दीन की जरूरत है। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार कहते हैं जनूबी पंजाब में खुसूसी तौर पर सनत और तिजारत को फरोग देकर रोजगार के मौके पैदा किए जाएंगे। पसमानदा इलाकों में सनत और तिजारत का बेपनाह पोटेंशियल मौजूद है। ताजिर और सनतकार बरादरी के लिए बिजनेस फ्रेंडली माहौल फराहम किया गया है। जी हाँ, ज़ेरे वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार से मुल्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साबिक सदर ने मुलाकात की है। वज़ीर आला से डेरा गाजी खान एवान सनत व तिजारत के नौ मुंतखब सदर जलालुद्दीन रूमी ने मुलाकात की। जलालुद्दीन रूमी ने डेरा गाजी खान में सनत व तिजारत के फरोग के अज़्म का इजहार किया। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने कहा कि पंजाब की तारीख में पहली मरतबा 13 स्पेशल इकनॉमिक जोन बनने से सनती इनकलाब आएगा। ताजर और सनतकार बरादरी के लिए बिजनेस फ्रेंडली माहौल फराहम किया गया है। मुजफ्फरगढ़ में मुल्की तारीख का सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल जोन बनाने की मनसूबाबंदी भी कर ली गई है। बुलेटिन में मजीद आगे बढ़े और आपको बताएं कि सिविल एविएशन अथॉरिटी ने ब्रिटिश एयरवेज को लाहौर के लिए फ्लाइट्स ऑपरेशन की इजाजत दे दी है। हुकूमत पाकिस्तान ने ब्रिटिश एयरवेज ने लाहौर को परवाजों की इजाजत दे दी है और वो ब्रिटिश एयरवेज हीथ्रो एयरपोर्ट से लाहौर के लिए हफ्ते में 4 परवाजें ऑपरेट करेगी। अब कुछ बात करते हैं मौसम के हवाले से। शहर कायद के मौसम के हवाले से बात करें तो कराची 5 रोज शदीद गर्मी की लपेट में रहेगा। महकमा मौसमियात ने गर्मी के हवाले से पेश गोई कर दी। कराची में शदीद गर्मी पड़ने का इम्कान, शहरी एहतियात पकड़ लें। महकमा मौसमियात ने खबरदार कर दिया, पेश गोई कर दी है कि शहर में आइंदा 5 रोज तक शदीद गर्मी रहने का इम्कान है और इस दौरान शहर का दर्जा हरारत 41 डिग्री सेंटीग्रेड रह सकता है। गर्मी में इजाफे की वजह समुद्री हवाओं का मुतासिर होना है। इस दौरान शहर में हवा में नमी का तनासुब सुबह में 70% जबकि शाम के औकात में 50% होगा। मौसम गर्म और खुश्क, मतला बिल्कुल साफ रहेगा। अब खबरें आलमी मंजरनामे से। पेरिस में 2 छोटे तैयारे आपस में टकरा गए जिसके नतीजे में 5 अफराद हलाक हो गए। टकराने के बाद तैयारे एक ऐसे इलाके में गिरे जहां आबादी नहीं थी। एक तैयारे में 2 जबकि दूसरे तैयारे में 3 अफराद सवार थे जो मौके पर ही हलाक हो गए। गैर मुल्की खबर रसाई इदारे के मुताबिक तैयारे के टकराने के बाद जिंदा बचने वालों के हवाले से कोई इतलात सामने नहीं आई। तैयारे किसी को भी जख्मी किए बगैर एक ऐसे इलाके में गिरे जहां आबादी नहीं थी। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हादसे का शिकार होने वाले एक तैयारे में 2 जबकि दूसरे तैयारे में 3 अफराद सवार थे जो मौके पर ही हलाक हो गए और तैयारे में किसी के भी जिंदा बचने की कोई इतलात नहीं है। हादसे के फौरन बाद तकरीबन 50 फायर फाइटर्स और 30 जनदार्म्स और हवाबाजों के माहिरीन तैयारा गिरने वाले मकाम पर पहुंचे जबकि तैयारा टकराने की वजह अभी सामने नहीं आई और हादसे की तहकीकात की जा रही है। आलमी वबा कोरोना वायरस से सेहतयाब होने के दावेदार अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में सैकड़ों अफराद इकट्ठे कर लिए। व्हाइट हाउस की बालकनी से खिताब के दौरान मास्क भी उतार डाला और बोले कि वो अब बहुत बेहतर महसूस कर रहे हैं।
عالمی وبا کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے کے دعویدار امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس میں سینکڑوں افراد اکٹھے کر لیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کی بالکنی سے خطاب کرنے کے لیے ماسک بھی اتار ڈالا اور بولے کہ وہ اب بہت بہتر محسوس کر رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے عالمی وبا کا الزام ایک بار پھر چین پر عائد کرتے ہوئے امریکی قوم جلد چینی وائرس کو شکست دے گی اور دوسری جانب 14 روز کے قرنطینہ پر عمل درآمد نہ کرنے پر ڈیموکریٹس کی جانب سے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ پر شدید تنقید کی جا رہی ہے۔ ڈاکٹر فاؤچی نے سردیوں میں کرونا وائرس مزید پھیلنے کا خدشہ ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ اگلے برس بھی وبا بڑا خطرہ رہے گی۔ تھائی لینڈ میں مسافر بس ٹرین سے ٹکرا گئی، حادثے میں 17 مسافر ہلاک جبکہ 29 افراد زخمی ہو گئے۔ بس میں 65 افراد سوار تھے، متعدد زخمیوں کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ بس میں سوار افراد تھائی لینڈ کے چاچوننگ ساؤ میں صوبے میں واقع بدھ مندر میں جا گرے۔ بس کی ٹرین سے ٹکر ہو گئی اور بس الٹ گئی۔ صوبائی گورنر نے واقعے میں 17 افراد کی ہلاکت اور 29 کے زخمی ہونے کی تصدیق کی ہے جبکہ زخمیوں اور ہلاک ہونے والے افراد کی لاشوں کو اسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اب خبریں ٹوڈے ڈسٹرکٹ سے۔ صادق آباد میں ملک کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے مقامی این جی او اور پنجاب پولیس کے اشتراک سے شجرکاری مہم کا آغاز ڈی ایس پی حافظ خضر زمان نے پودا لگا کر کیا۔ سرکل بھر کے تھانہ جات میں پودے لگائے جائیں گے۔ مزید دیکھتے ہیں صادق آباد سے دھنی بخش مہر کی یہ رپورٹ۔ وزیر اعظم پاکستان کے وی این کے مطابق ملک کو سرسبز و شاداب بنانے کے لیے صادق آباد پولیس خدمت سینٹر میں مقامی این جی او کے تعاون سے ڈی ایس پی حافظ خضر زمان نے زیتون کا پودا لگا کر شجرکاری مہم کا آغاز کر دیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی حافظ خضر زمان کا کہنا تھا کہ جو پرائم منسٹر صاحب کے ویژن کے مطابق شجرکاری مہم کا آغاز ہوا ہے، اس حوالے سے آج ہم نے پولیس خدمت سینٹر صادق آباد میں زیتون کا پودا لگایا ہے اور زیتون کے پودے کے حوالے سے میں کہنا چاہوں گا کہ پاکستان لائف کیئر فاؤنڈیشن اور یہ ہمارے جو یہاں کے عام ایسوسیٹس ہیں انہوں نے بڑی اچھی کاوش کی ہے اور اس کا انہوں کا عزم یہ ہے کہ ہم 2 سے 4 ہزار پودا جو ہے وہ تحصیل صادق آباد میں لگائیں گے۔ فیز 1 میں صادق آباد کے تمام تھانہ جات میں 15 زیتون اور پھلدار پودے لگائے جائیں گے۔ میں نے ڈی ایس پی صاحب سے بھی ابھی وعدہ کیا ہے کہ ہم میکسیمم تحصیل صادق آباد کے جتنے بھی تھانے ہیں ان میں ہم فروٹی پودے لگائیں۔ درخت زندگی کی علامت ہیں، زیادہ سے زیادہ درخت لگا کر روز بروز بڑھتی ماحولیاتی آلودگی پر قابو پا سکتے ہیں اور ہم آنے والی نسلوں کو آلودگی اور پالوشن سے پاک ماحول فراہم کر سکتے ہیں۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ دھنی بخش مہر۔ خیبر پختونخوا فوڈ اتھارٹی کی سوات منگورہ بازار میں فوڈ پوائنٹ کا معائنہ۔ مختلف فوڈ پوائنٹ پر بھاری جرمانے عائد کیے گئے۔ اس موقع پر حفظان صحت کے اصولوں کے خلاف کام میں اور مس لیبلنگ پر پاپس انڈسٹری کو بھاری جرمانہ عائد کیا گیا ہے۔ ایک ریسٹورنٹ سے بڑی مقدار میں زائد المیعاد مسالے، منرل واٹر، کولڈ ڈرنکس، پاؤڈر ملک اور کیچپ کو برآمد ہونے پر اشیاء کو ضائع کر کے ہوٹل کو سیل کر دیا گیا۔ دیگر ہوٹلز کو وارننگ اور نوٹسز جاری کیے گئے۔ اب رخ کرتے ہیں بھکڑ کا، جہاں پر خوبصورت بنانا اور شہریوں کو بہترین تفریح مہیا کرنا اولین ترجیح بن گئی۔ ڈپٹی کمشنر بھکڑ سید موسیٰ رضا کی انہوں نے کہا کہ بھکڑ شہر جلد خوبصورت شہروں میں شامل ہو جائے گا۔ مزید دیکھتے ہیں بھکڑ سے سیف الرحمان کی یہ رپورٹ۔ ضلع بکھر کے شہریوں کو بہترین تفریح اور آسائشیں مہیا کرنا میری اولین ترجیح ہے اور ضلع بھر کے پارکس کی تزئین و آرائش جاری ہے۔ یہ بات ڈپٹی کمشنر بکھر سید موسیٰ رضا نے ٹی وی ٹوڈے سے بات چیت کرتے ہوئے کہی۔ ان کا کہنا تھا پہلے ہمارے پارکس سے بالکل ہی ڈیلیپیڈیٹڈ کنڈیشن میں تھے، ان میں ہماری جو مین جنگ روڈ پہ پارکس ہیں انہیں ہم نے ریسٹور کیا ہے۔ یہ ہمارا ایک جناب پارک تھا جو کہ کافی عرصے سے بالکل ڈیلیپیڈ پڑا تھا، اسے ہم نے ریسٹور کیا ہے اور ہمارا پلان ہے کہ ہم اس اسٹریٹ کو جو ہے
आने वाले दिनों में आबाद करें फॉर द रेजिडेंट ऑफ डिस्ट्रिक्ट बखर। बखर शहर के तमाम तफरीही पार्क्स गुज़िश्ता काफी अरसे से वीरान पड़े थे, जिन पर मैंने एक्शन लेते हुए फंड्स रिलीज किए हैं ताकि अहालियान बखर को अच्छी तफरीह मुहैया हो सके। पार्कों की तंजीम और आश के लिए डिप्टी कमिश्नर बखर मूसा रजा सैयद साहब ने जो इक़दामात किए हैं, काम किया, हम बड़ा खुश आइंद है और हम इनको खराज तहसीन पेश करते हैं। नौजवान डिप्टी कमिश्नर सैयद मूसा रजा की तैनाती से ये उम्मीद पैदा हो चली है कि वो अवामी फलाह के अधूरे मनसूबों को पाया तकमील तक पहुँचाएंगे। कैमरामैन सुल्तान चौधरी के साथ। कोयटा में मरियाबाद के इलाके में पहाड़ में तामीर किए गए मकामात को मिसमार किया गया। शहरी खुले आसमान तले जिंदगी बसर कर रहे हैं। मजीद तफसीलात जानते हैं हबीबुल्लाह चकजई की इस रिपोर्ट में। दारुल-हुकूमत कोयटा के इलाके मरियाबाद में पहाड़ पर तामीर किए गए मकानात को मसमार किया गया, जबकि रिहायशी खुले आसमान तले जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो गए हैं। मकानात के रिहायशियों ने बातचीत करते हुए कहा कि हमने ये मकानात बाकायदा स्टाम्प पेपर के जरिए खरीदी है। मरियाबाद में वाक़िया तमाम ज़मीनें और मकानात स्टाम्प पेपर के जरिए खरीद फरोख्त की जाती है। कुछ बासर शख्सियत इंतजामिया के साथ मिलकर हमारे मकानों को मसमार किया, मालिक मकान को गिरफ्तार करके थाने में बंद कर दिया। सर ये तकरीबन हमें 2 महीने 3 महीने हो गए जो हम लोगों ने खरीदा है। ये हम लोगों ने मुनासिब दाम पे खरीदा है, तो ये लोग बार बार आ रहे हैं, कभी मेरे मामू को लेकर जा रहे हैं, कभी मुझे लेकर जा रहे हैं, कभी किसी को लेकर जा रहे हैं। मरियाबाद के रिहायशी दरबदर की टोकरे खाने पर मजबूर है, जबकि मजीद कहना था बाकायदा अदालत अदालिया से स्टे ऑर्डर के बावजूद तौहीन अदालत को पामाल करते हुए हमारे मकानात को मसमार किया है। उन्होंने हुकूमत बलूचिस्तान, आला अदलिया और दीगर आला हुकाम से मुतालबा करते हुए कहा कि इन बासर शख्सियत के खिलाफ कार्रवाई और हमें इंसाफ फराहम किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद इब्राहिम। तो नाजरीन, दोस्त और क्लास फेलो ऐसे हैं कि भाइयों से भी ज्यादा मोहब्बत करें। इसकी मिसाल मर्दान के तहसील तख्त भाई के गवर्नमेंट हाई स्कूल 1993 के क्लास फेलो ने साबित कर दिया। मजीद देखते हैं मर्दान से फैसल ज़ादा की इस रिपोर्ट में। दोस्त और क्लास फेलो ऐसे के भाइयों से भी ज्यादा मोहब्बत करे। तहसील तख्त भाई के 1993 के गवर्नमेंट हाई स्कूल तख्त भाई के क्लास फेलो ने इस मुश्किल वक्त में एक होकर शानदार रिकॉर्ड तोड़ तारीख कलम बंद की। इसमें क्लास फेलो अली बहादुर ने सोचा कि क्यों ना हम एक हो जाए और हमने पुराने वक्त को ताज़ा करे, और उसने एक यूनिक तरीका इस्तेमाल किया। आखिरकार कामयाब हो गए। तकरीबन साल में 2 मरतबा ये प्रोग्राम करके इकट्ठे हो जाते हैं। इस ग्रुप में हर महकमे के ऑफिसर्स मौजूद है, जिनमें प्रोफेसर, कस्टम एजुकेशन और महकमे पुलिस के नौजवान शामिल है। पहले हम तकरीबन कोई 15-20 साल की गैप से जो है एक दूसरे को नहीं देख सके थे, लेकिन इस ग्रुप के बदौलत जो है हमने आलमोस्ट अपने जो साथी थे, जो बाहर थे, जो इधर थे, जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट में थे, तो हम उसमें मिल गए। अपने इलाके से बाहर मोबाइल फोन बंद करके मुख्तलिफ सरगर्मियों से लुत्फानंदोज होकर खुशी का इजहार करते हैं। इस ग्रुप में 136 दोस्त है, जिनमें 116 पाकिस्तान में और तकरीबन 20 नौजवान मुल्क से बाहर है। इन साथियों में पेशावर, मानसेरा, समरबाग, बाजोड़, मर्दान से क्लास फेलो शामिल है। इन ग्रुप में अपने फंड से गरीब दोस्तों के इलाज के खर्चे भी उठाते हैं। फ़ायदा ये होता है कि एक दूसरे के हालात से हम बाखबर रहते हैं, एक दूसरे के काम भी आ सकते हैं। कुछ हमारे साथी ऐसे हैं कि मुख्तलिफ अच्छी ऑर्गेनाइजेशंस में हैं, कुछ अच्छे हाईली क्वालिफाइड हैं, कुछ ऐसे हैं कि उसी तरह अपने गाँव में ही रोजगार। सिब्बी में नेशनल पार्टी के बलूचिस्तान और सिंध के जज़ायर पर वफाक का कब्जे के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत ज़िले सदर मीर असलम गशकोरी ने की। रैली नेशनल पार्टी के दफ्तर से निकाली गई, जो शहर के मुख्तलिफ शाहराहों से गुजरती हुई प्रेस क्लब पहुंची, जहां रैली के शिरका ने बलूचिस्तान के जज़ायर पर वफाक का कब्जे के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी की। तालीम के बगैर तरक्की का ख्वाब अधूरा और नामुकम्मल है, लेकिन तरक्की के इस दौर में बुनेर के इलाके PK-20 UC में तलबा तालिबात के लिए खस्ता हाल इमारत जो किसी भी बड़े हादसे का सबब बन सकती है। मजीद जानते हैं आबिद बुनेरी की इस रिपोर्ट में।
تعلیم کی بغیر ترقی کا خواب ادھورا اور نامکمل ہے۔ ترقی کی اس دور میں بنیر PK20UC گوکند بنسر کے 130 طلبہ و طالبات کے لیے 2 کمروں کی خستحال عمارت کسی بھی وقت کوئی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا ہے۔ پورے علاقے میں اس کے علاوہ کوئی دوسرا سکول موجود نہیں، جس کی وجہ سے یہاں کے بچے یا تو تعلیم سے محروم رہ جاتے ہیں یا انہیں میلوں دور حصول تعلیم کے لیے جانا پڑتا ہے۔ سکول کی خستحال عمارت پر سابق PTC چیئرمین سنوبر خان نے بتایا کہ محکمہ ایجوکیشن کو بار بار بتانے پر بھی مسئلہ جو کتو ہے اور حکام بالا نے اس بنیادی مسئلے پر چپ کے ساتھ لی ہے۔ دور افتادہ علاقے کے بچے کرونا وائرس کے پیش نظر حکومتی SOPs پر عمل تو کرتے ہیں، مگر ان معصوم فرشتوں کو یہ معلوم نہیں کہ اسکول کی عمارت ان کے لیے کرونا سے زیادہ خطرناک بن چکا ہے۔ علاقہ مہدین کا کہنا ہے کہ پورے علاقے میں بجلی، روڈ، مواصلات اور صحت کے مسائل پر حکومتی نمائندوں نے خاموشی۔ سوات پریس کلب میں صدر کی زیر صدارت ایک اہم میٹنگ منعقد ہوئی۔ میٹنگ میں تمام عہدیداران اور ممبران نے انتخابات کے حوالے سے اہم تجاویز پیش کی۔ پریس کلب میں صدر کی زیر صدارت اہم میٹنگ منعقد ہوئی۔ اس میٹنگ میں تمام عہدیداران اور ممبران نے انتخابات کے حوالے سے اہم تجاویز پیش کی، جبکہ تمام ممبران کے مشورے سے دسمبر کے آخری ہفتے کو انتخابات کروائے جائیں گے۔ نجی فاؤنڈیشن کے چیئرمین سمر سراج نے کہا کہ نیلم ویلی کے عوام کے ڈیمانڈ پر یہ فیصلہ کیا تھا کہ نیلم ویلی کے دونوں حلقوں سے الیکشن لڑوں گا۔ میرا جو منشور ہے خدمت حلق کو مد نظر رکھتے ہوئے سیاسی میدان میں بھی اس خدمت کو جاری رکھوں گا۔ انہوں نے ٹی وی ٹوڈے سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے مزید کیا کہا، آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں۔ نیلم ویلی کے اپنے چاہنے والوں کی ڈیمانڈ پر جو میں نے اعلان کیا تھا کہ میں آزاد کشمیر اور نیلم ویلی کے دونوں حلقوں سے الیکشن لڑوں گا، اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آج میرا جو 12 روزہ جو دورہ تھا نیلم ویلی کا وہ مکمل کر کے الحمدللہ اس وقت میں مظفر آباد پہنچ چکا ہوں۔ میں الیان نیلم ویلی کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جس طریقے سے میری سماجی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے سیاسی میدان میں جس طریقے سے مجھے ویلکم کیا، میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں ان کا شکریہ ادا کر سکوں۔ میری یہ جو منشور ہے میں خدمت خلق کو مد نظر رکھتے ہوئے میں انشاءاللہ سیاسی میدان میں بھی اسی آل پاکستان پیرا میڈیکل سٹاف فیڈریشن پاکستان کے مرکزی جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے زیر اہتمام کمیونٹی ہال نوشہر و فیروز میں احتجاجی جلسہ منعقد ہوا، جس میں مرکزی و صوبائی قیادت کے علاوہ سندھ بھر کے اضلاع سے پیرا میڈیکل سٹاف کے اراکین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ کھپرو میں بارش سے متاثرہ افراد میں نجی فاؤنڈیشن کی جانب سے راشن تقسیم کیا گیا۔ مزید احوال عبدالرزاق کی اس رپورٹ میں۔ متاثرہ افراد میں ٹیئر آسٹریلیا کے تعاون سے سہارا کمیونٹی ہیلتھ ایسوسی ایشن سچا کی جانب سے 288 خاندانوں میں راشن تقسیم کیا گیا، جبکہ صاف پانی کرنے کے طریقے، مچھردانی دھونے کے طریقوں سمیت مختلف بیماریوں سے بچاؤ کے حوالے سے آگاہی بھی دی گئی۔ میں 300 خاندانوں میں راشن تقسیم کر رہے ہیں۔ یہ وہ فیملیز ہیں جو بری طرح سے اس فلڈ میں متاثر ہوئے ہیں۔ آج ہم کھپرو میں موجود ہیں اور یہاں آج ہم 300 فیملیز میں جن میں ہم کام کر رہے ہیں انہیں فلڈ افیکٹڈ فیملیز میں ہم راشن پیکج ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ بھی بہت ضروری بات ہے کہ ساتھ ساتھ نہ صرف لوگ فلڈ سے متاثر ہیں بلکہ ان میں واٹر بورن ڈیزیز بہت زیادہ ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ان کے لیے ہم اسی ڈسٹریبیوشن کے دوران مختلف چھوٹے چھوٹے گروپس میں ان کو اویئرنیس دے رہے ہیں۔ اویئرنیس سیشنز میں ان کو بتایا جا رہا ہے کہ کس طرح پیٹ کی اور پھیلنے والی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ اس موقع پر کورونا وائرس کی وبا کو مد نظر رکھتے ہوئے تمام آئے ہوئے لوگوں کو SOPs پر مکمل عمل کروایا گیا۔ کیمرہ مین سابق وفاقی وزیر صحت سائرہ افضل تارڑ کا مختلف کارنر میٹنگ سے خطاب، کہا کہ ممی ڈیڈی طبقہ جو تبدیلی کے نام پر عمران خان کے پیچھے گیا تھا آج پچھتا رہا ہے۔ سابق وفاقی وزیر صحت سائرہ افضل تارڑ نے کہا نواز شریف کی مسلسل 3 تقریروں نے ہمیں شیر کر دیا ہے، جس سے ہم سب بے باک ہو گئے۔ میاں صاحب مسلم لیگ نون کی نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ سائرہ افضل نے کہا کہ اس جلسے کو کامیاب کرنے کے لیے وہ گھر گھر، گلی گلی، محلہ محلہ جائیں گی اور حافظ آباد سے ایک بہت بڑا قافلہ ان کی قیادت میں گجرانوالہ روانہ ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہیے ٹی وی ٹوڈے کے ساتھ۔
क्योंकि यहाँ है खबर सबसे पहले।